आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। भारत में अब तक तस्लीम शुदा स्टार्टअप्स की तादाद 75,000 से तजावुज कर गई है, जो एक संग मील है। कांग्रेस, डीएमके और बाएं बाजू के मेंबरान की जानिब से शोरगुल के बाद लोकसभा की कार्रवाई 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के वजीर नितिन गडकरी ने राज्यसभा में कहा कि 2024 तक भारत का सड़क से मुताल्लिक बुनियादी ढांचा अमरीका की तरह हो जाएगा। बॉम्बे हाई कोर्ट ने 2015 में कारकुन गोविंद पंसारे की हलाकत की तहकीकात सीआईडी से महाराष्ट्र एटीएस को मुंतकिल कर दी है। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने दिल्ली के तारीखी लाल किले से मेंबरान पार्लियामेंट की हर घर तिरंगा बाइक रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। सुरेश एन पटेल ने सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के तौर पर हलफ लिया है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने सीनियर कानूनसाज अरकान के साथ मीटिंग के बाद ताइपी में ताइवान के सदर से मुलाकात की है और वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर भारत आसियान वजारती मीटिंग के लिए कंबोडिया पहुंच गए हैं। भारत में तस्लीमशुदा स्टार्टअप्स की तादाद 75,000 से तजावुज कर गई है। सनत और दाखिली तिजारत के फरोग से मुताल्लिक महकमे ने 75,000 से ज्यादा स्टार्टअप्स को तस्लीम किया है, जो आजादी के 75 साल पूरे होने के मौके पर एक संग मील है। कॉमर्स और सनत की वजारत ने एक ट्वीट में कहा कि भारतीय स्टार्टअप्स के माहौली निजाम को जिद्दत तराजी, जोश और कारोबारी जज्बे से मुसलसल तक़वियत हासिल हो रही है। 2015 में यौम आज़ादी की तकरीब के दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने एक नए भारत का नजरिया पेश किया था, जो उसके अवाम की कारोबारी सलाहियत पर मुनहसिर है। 16 जनवरी 2016 को जिसे स्टार्टअप्स का कौमी दिन करार दिया गया है, उस दिन मुल्क में इख्तरा और स्टार्टअप्स को तक़वियत फराहम करने के लिए एक मजबूत माहौली निजाम तश्कील देने की खातिर एक्शन प्लान तैयार करने के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया गया था। 6 साल बाद इस एक्शन प्लान ने कामयाबी के साथ भारत को तीसरे सबसे बड़े स्टार्टअप्स माहौली निजाम में तब्दील कर दिया। इब्तदा में 10,000 स्टार्टअप्स 808 दिनों में तस्लीम किए गए, जबकि हालिया 10,000 स्टार्टअप्स को सिर्फ 156 दिनों में तस्लीम किया गया। कॉमर्स की वजारत ने कहा कि रोजाना 80 से ज्यादा स्टार्टअप्स को तस्लीम किया जा रहा है। मरकजी एजेंसियों के बेजा इस्तेमाल और दीगर मामलात पर सरकार के खिलाफ मुसलसल नारेबाजी के बाद लोकसभा की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। पहली मरतबा कार्रवाई मुलतवी होने के बाद जब दोपहर 12 बजे ऐवान की कार्रवाई दोबारा शुरू हुई तो कांग्रेस और डीएमके के मेंबरान नारेबाजी करते हुए ऐवान के वस्त में आ गए। स्पीकर वक्फा सवालात की कार्रवाई चलाना चाहते थे, लेकिन शोरगुल के बाद उन्होंने कार्रवाई को दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। कार्रवाई मुलतवी होने से कुछ देर पहले वजीर तवानाई आर के सिंह ने ऐवान में तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ तरमीमी बिल 2022 पेश किया। मुश्तइल मेंबरान ईडी के छापों के खिलाफ शोरगुल कर रहे थे। स्पीकर ओम बिरला ने वक्फा सवालात चलाने की कोशिश की, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए। इसके बाद जनाब बिरला ने ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी। भारत में 2024 तक अमरीका जैसा सड़कों का बुनियादी ढांचा होगा। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों को जोड़ने के लिए 26 ग्रीन शाहराहें तामीर की जा रही हैं, ताकि मुस्तहकम सड़क बुनियादी ढांचा तैयार किया जा सके। आज राज्यसभा में वक्फा सवालात के दौरान ज़िमनी सवालों का जवाब देते हुए सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के वजीर नितिन गडकरी ने कहा कि ग्रीन शाहराहें दिल्ली को जयपुर, चंडीगढ़, हरिद्वार, अमृतसर, मुंबई, कटरा, श्रीनगर और दीगर शहरों को जोड़ने के साथ साथ वाराणसी को कोलकाता से जोड़ेंगी। उन्होंने कहा कि ग्रीन शाहराहों के मुकम्मल होने के बाद सफर के औकात में वाज़ेह तौर पर कमी आएगी। वजीर मौसूफ ने जोर देकर कहा कि मुल्क में सड़क बुनियादी ढांचे तामीर करने के लिए फंड की कोई कमी नहीं है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने आज कम्युनिस्ट लीडर गोविंद पंसारे के कत्ल की तहकीकात को महाराष्ट्र पुलिस की खुसूसी तहकीकाती टीम से महाराष्ट्र के इंसदद दहशतगर्दी दस्ते को मुंतकिल करने का हुक्म दिया है। 16 फरवरी 2015 को पंसारे और उनकी अहलिया पर कोल्हापुर जिले में बंदूक बरदार हमलावरों के जरिए हमला किया गया था। बाद में वो 20 फरवरी को अपने जख्मों की ताब न लाकर चल बसे थे। पंसारे के अहल खाना ने इस तहकीकात को एटीएस मुंतकिल करने की दरख्वास्त की थी और इल्जाम लगाया था कि अब तक हकीकी मास्टरमाइंड तक पहुंचने के लिए कोई भी कोशिश नहीं की गई है। समाअत के दौरान जस्टिस रेवती देरे ने कहा कि वो इस केस की तहकीकात को खुसूसी तहकीकाती टीम एसआईटी से इंसदाद दहशतगर्दी दस्ते एटीएस को मुंतकिल करने का हुक्म दे रही हैं।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے آج صبح دلی کے تاریخی لال قلعے سے اراکین پارلیمنٹ کی ہر گھر ترنگا بائیک ریلی کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ یہ بائیک ریلی وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے شروع کی گئی ہر گھر ترنگا مہم کے تناظر میں لال قلعے سے وجے چوک تک نکالی گئی۔ مرکزی وزراء پرہلاد جوشی اور پیوش گوئل نے بھی اس ریلی میں حصہ لیا۔ ملک کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 204 کروڑ 84 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 23,49,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ بھارت میں زیر علاج مریضوں کی تعداد اس وقت 1,37,000 ہے۔ شفا یابی کی شرح سر دست 98.49% ہے۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ بھارت جیسے کئی دیگر ملکوں کے ساتھ ساتھ ترقی یافتہ معیشتوں والے ملکوں کی موجودہ صورتحال کے مقابلے بھارتی معیشت کہیں زیادہ بہتر حالت میں ہے۔ راجیہ سبھا میں ملک میں ضروری اشیاء کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے معاملے پر بحث کا جواب دیتے ہوئے محترمہ سیتارمن نے کہا کہ ملک کی میکرو اقتصادی بنیاد بہت مضبوط ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ افراط زر کی شرح سر دست 7% ہے اور سرکار اور ریزرو بینک آف انڈیا اسے کنٹرول کرنے کے لیے مل کر اقدامات کر رہے ہیں اور اسے 6% سے نیچے رکھا گیا ہے۔ سریش این پٹیل کو آج مرکزی وجیلنس کمشنر کے طور پر حلف دلایا گیا۔ راشٹرپتی بھون میں منعقدہ ایک تقریب میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے انہیں حلف دلایا۔ اس موقع پر نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو، وزیر اعظم نریندر مودی، وزیر قانون کرن رجیجو، راجیہ سبھا میں اپوزیشن کے رہنما ملکارجن کھڑگے اور دیگر معززین موجود تھے۔ امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے آج سینئر قانون ساز ارکان کے ساتھ ایک میٹنگ کے بعد تائپی میں تائیوان کی صدر سائی انگ وین سے ملاقات کی۔ میڈیا کی خبروں کے مطابق محترمہ پیلوسی دیگر 6 امریکی قانون سازوں کے ساتھ کل تائیوان پہنچی تھیں۔ یہ ان کا غیر اعلان شدہ دورہ تھا جس کے خلاف چین نے احتجاج کیا تھا۔ تائپی میں ایک مشترکہ نیوز کانفرنس میں محترمہ پیلوسی نے چین کے اپنے دورے سے متعلق تنازع کو کوئی اہمیت نہیں دی اور کہا کہ جب اس سال کے شروع میں امریکہ کے دیگر قانون ساز ارکان نے دورہ کیا تھا تو چین نے بھی ایسا ہی رد عمل ظاہر کیا تھا۔ اپریل میں امریکہ کے 6 سرکردہ قانون ساز ارکان نے تائیوان کا اچانک دورہ کیا تھا۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر آج بھارت آسیان وزارتی میٹنگ میں شرکت کرنے کے لیے کمبوڈیا پہنچے۔ انہوں نے سائم ریپ کا دورہ کیا جہاں بھارت کا محکمہ آثار قدیمہ ASI کے ماہرین یادگاری عمارتوں کے تحفظ کا کام انجام دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ وزارت خارجہ کو ان کوششوں میں تعاون کرنے پر فخر ہے۔ انہوں نے 12ویں صدی میں تعمیر کردہ تھافورم مندر کا بھی معائنہ کیا جہاں تحفظ فراہم کرنے کا کام جاری ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے تھافورم مندر کی مرمت اور تحفظ فراہم کرنے کے مقام پر یورپی یونین کے خارجی امور اور سیکورٹی پالیسی کے اعلی نمائندے اور یورپی کمیشن کے نائب صدر سے ملاقات کی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، نائب صدر وینکیا نائیڈو، وزیر اعظم نریندر مودی نے 2022 کے دولت مشترکہ کھیلوں میں تمغے جیتنے والوں کو مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ نے لولی چوبے، روپا رانی ٹرکی پنکی اور نین مونی سیکیا کو لان بالز میں غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سونے کا تمغہ جیتنے پر مبارکباد دی۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ بھارت میں اب تک تسلیم شدہ سٹارٹ اپس کی تعداد 75,000 سے تجاوز کر گئی ہے جو ایک سنگ میل ہے۔ کانگریس، DMK اور بائیں بازو کے ممبران کی جانب سے شور و غل کے بعد لوک سبھا کی کارروائی 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے وزیر نتن گڈکری نے راجیہ سبھا میں کہا کہ 2024 تک بھارت کا سڑک سے متعلق بنیادی ڈھانچہ امریکہ کی طرح ہو جائے گا۔ اور بامبے ہائی کورٹ نے 2015 میں کارکن گووند پنسارے کی ہلاکت کی تحقیقات CID سے مہاراشٹر ATS کو منتقل کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔